बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों आज की वीडियो में बताया जाएगा कि ड्रामा सीरियल अर्तगल गाजी के सीज़न 3 एपिसोड नंबर 6 में क्या कुछ होने जा रहा है, सारा कोई तफसील में बताएंगे। इसलिए वीडियो को आखिर तक देखें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर लाजमी क्लिक करें। दोस्तों इस एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि तुर्गुट अपने सिपाहियों के साथ जो सामान कस्तनतनिया लेकर जा रहा था वो एक जगह पर रख कर बैठा हुआ है। तुर्गुट अपने सिपाहियों से कहता है कि एक वक्त में सिर्फ एक आदमी सोएगा और हर कोई अपनी आंखें खुली रखेगा क्योंकि ये सामान बहुत कीमती है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तगल अपने सिपाहियों के साथ एक खाइमे में बैठा हुआ है और एक नक्शा दिखा कर कहता है कि हम इस वक्त सबसे ख़तरनाक इलाके में हैं, जो इन सरहदों की हिफाजत करेगा मुस्तकबिल उसी का है। तभी आरिफ कहते हैं कि हमें सबसे पहले उनके जाल को तोड़ना होगा और बमसी कहता है कि हम ये ज़रूर करेंगे। अर्तगल कहता है कि हम उनके जाल को तोड़ेंगे भी और उनको ज़मीन वासिल भी करेंगे। इसी दौरान वहाँ पर दाऊद आ जाता है। दाऊद अर्तगल से कहता है कि मैं ग़ुलाम फ़रोश टुरिस्तान के पीछे लगा था, लेकिन वहाँ पर अफरा तफरी पड़ गई और ग़ुलाम फ़रोश वहाँ से गायब हो गया। और दूसरी तरफ ताजिर हसन सैमून से कहता है कि एक शख्स टुरिस्तान के पीछे लगा हुआ था, अगर मैं उसको ना रोकता तो वो उसको पकड़ लेता और उसका मजीद पीछा भी करता। ताजिर हसन कहता है कि वो एक बार फिर से आएगा। सैमून कहता है कि इस बार उसकी जगह कोई और आएगा। फिलिप कहता है कि उस्ताद सैमून आपको किस पर शक है, तो वो कहता है सुलेमान शाह का बेटा अर्तगल। दूसरी तरफ अर्तगल के सिपाही अर्तगल से पूछते हैं कि आपको किसी पर शक है, तो वो कहता है हाँ, हानली बाजार के मालिक सैमून पर, मुझे लगता है कि बेंतस्मी याया वो ही है। दोस्तों इसके बाद आप जाबदार कबीले में देखेंगे कि सरदार जानदार अपने घर वालों को अपने खाइमे में बुलाते हैं। सरदार जानदार कहते हैं कि पहले मेरा बेटा ओराल और अब बेटी असलियान, इन दोनों मेरे मुंह पर थप्पड़ मारे हैं। सरदार जानदार उनको बहुत समझाते हैं और कहते हैं कि अगर तुम एक नहीं होगे तो कल तुम्हारा दुश्मन तुमसे आगे निकल जाएगा। इसके बाद सरदार जानदार कहते हैं कि कारोबार की सारी जिम्मेदारियां ओराल निभाएगा और कारखाने की सारी जिम्मेदारियां उसकी बीवी चौपान निभाएगी। और जहाँ तक बात है असलियान की, तो असलियान घर का सारा काम काज करेगी। असलियान को यह सुनकर बहुत दुख होता है और वो कहती है कि बाबा मैं इस काम की मुस्तहिक नहीं थी। और इसके बाद ओराल तुकतामश की जगह लेने के लिए कहता है कि मुझे पता है कि तुकतामश अब दुनिया में नहीं रहे, लेकिन उनका काम भी तो किसी ने करना है। जानदार साहब कहते हैं तुमने अच्छा याद दिलाया, तुकतामश की सारी जिम्मेदारियां जो उसके नाम पर थी वो अब आलियार निभाएगा। ये बात सुनकर ओराल को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि वो तुकतामश की जगह लेना चाहता था। सरदार जानदार कहते हैं कि मैं आलियार के साथ मिलके पूरे कबीले के मुस्तकबिल के बारे में सोचूंगा और ओराल मैं तुमसे भी फैसले लिया करूंगा, लेकिन हतमी फैसला आलियार का होगा। सरदार जानदार की बात सुनकर पहले तो आलियार इनकार कर देता है, फिर कहता है कि आप जानते हैं कि मैं वापस जाना चाहता हूं और जब वक्त आएगा तो मैं ये जिम्मेदारियां ज़रूर सर अंजाम दूंगा। तो सरदार जानदार उसको खामोश करा देते हैं और वो कहते हैं आने वाले दिन हमारे कबीले के लिए ज़िंदगी और मौत के हालात हैं, इसलिए तुम्हें कल बाजार जाकर वहाँ का जायजा लेना होगा। इसके बाद सरदार जानदार ओराल और उसकी बीवी चौपान वहाँ से चले जाते हैं। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि तुर्गुट कालीनों के पास बैठा होता है और इसी दौरान उसको उसकी बीवी शहीना का ख्याल आता है, जिसकी वजह से वो दुखी होकर दूसरी जगह पर चला जाता है। इसी दौरान ओराल के भेजे गए सिपाही वहाँ पर आते हैं और तीरों की बारिश कर देते हैं। तुर्गुट ये मनाजर देखकर कहता है कि कालीनों को महफूज बनाओ, हमला हो गया है। और इसके बाद वहाँ पर एक बहुत बड़ी जंग शुरू हो जाती है। बहुत देर लड़ने के बाद तुर्गुट के तमाम सिपाही मारे जाते हैं, लेकिन अकेला तुर्गुट पूरी रात दुश्मनों का सामना करता है और बहुत ज़्यादा देर लड़ने के बाद उसको भी एक तीर लग जाता है, लेकिन फिर भी वो अपने ज़ख्मी होने के बावजूद भी उन दुश्मनों से लड़ता रहता है। और इसी दौरान ओराल का मेन सिपाही घोड़े से नीचे उतरता है जिसका नाम बातू खान है। तुर्गुट जख्मी होने के बावजूद उसका सामना करना चाहता है, लेकिन जख्मी हालत में उसका सामना नहीं कर सकता और बातू खान तुर्गुट के पेट में एक जोरदार खंजर का वार करता है, जिसकी वजह से वो खंजर तुर्गुट के पेट में घोंप दी जाती है। इसके बाद बातू खान आगे जाकर उन कालीनों को जला देता है और इसके बाद वहाँ पर एक आदमी आता है, उससे बातू खान कहता है कि अपने तमाम सिपाहियों की लाशों को यहाँ से हटा दो। और दोस्तों इस अफरा तफरी में बातू खान का खंजर वहीं पर गिर जाता है। दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे कि अर्तगल अपनी बीवी यानी कि हलीमा सुल्तान के साथ खाइमे में बैठा होता है और हलीमा सुल्तान उसको परेशान देखकर कहती हैं कि अर्तगल क्या हुआ। तो अर्तगल कहता है कि कई बार तुर्गुट पर मुश्किल वक्त आया, लेकिन तुर्गुट ने डट कर सामना किया और मेरा साथ कभी नहीं छोड़ा, लेकिन शहीना की वजह से वो बेहद मुतासर है और वो हर वक्त उसी को याद करता रहता है। मैं तुर्गुट को वापस ज़िंदगी में लाना चाहता हूँ, मैं उसके लिए लड़की ढूंढना चाहता हूँ। तो हलीमा सुल्तान कहती हैं कि हमारे कबीले में उसके लायक कोई ऐसी लड़की नहीं है, लेकिन हम पड़ोस कबाइल में देख सकते हैं। तो अर्तगल कहता है कि हम ज़रूर जाएंगे। दोस्तों इसके बाद आप चाबदार कबीले में देखेंगे कि असलियान खातून और आलियार एक ही खाइमे में बैठे होते हैं और आलियार कहता है कि मुझे ऐसा लगता है कि तुकतामश को किसी ने जहर दी है। तो असलियान खातून कहती हैं कि आप जानते हैं कि तुकतामश की मौत से किसको ज़्यादा फ़ायदा होगा।
تو علیار کہتا ہے کہ جب تک ہمارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، اور اس کے بعد علیار کہتا ہے کہ یہ ارطغرل کون ہے جس نے بھائی کو اتنا غصہ دلا دیا۔ اسلیان خاتون کہتی ہے کہ وہ کائی قبیلے کا سردار ہے اور ایک بہترین جنگجو ہے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ارطغرل اپنے قریبی لوگوں کے ساتھ خیمے میں بیٹھا ہے اور حجاتورین اس سے ایک نقشہ دکھا کر کہتا ہے کہ اس ندی سے ہمیں سونا ڈھونڈنا ہوگا، اگر ہم صحیح جگہ کا پتہ نہ چلا سکے تو ہمارے ہاتھوں میں ریت ہی رہ جائے گی۔ اس کے بعد ارطغرل زلجان سے کہتا ہے کہ سپاہیوں کو لے کر حجاتورین کے ساتھ جاؤ اور رازداری کو اپناؤ۔ دوستو اس کے بعد آپ چاپدار قبیلے میں دیکھیں گے باتو خان اورال کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ کام ہو گیا۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سیمون کی بہن ماریا فلپ اور کچھ سپاہیوں کے ساتھ کرچائسر قلعے کے لیے جا رہی ہے، لیکن اسی دوران اس کی نظر اڑتے ہوئے دھوئیں کے پاس پڑتی ہے تو وہ اسی طرف چلی جاتی ہے۔ وہاں جاتی ہے تو وہاں دیکھتی ہے کہ لاشوں کے انبار لگے ہوتے ہیں اور وہ ترگٹ کو دیکھتی ہے جو زخمی حالت میں ہوتا ہے اور اس کی نبض دیکھ کر کہتی ہے کہ یہ زندہ ہے۔ فلپ اس سے کہتا ہے کہ جیسا کہ استاد سیمون چاہتے تھے ویسا ہی ہوا، اب ہمیں یہاں سے چلے جانا چاہیے۔ اس کے بعد ماریا کہتی ہے کہ تم پاگل ہو، بھائی اس سے بہت خوش ہوں گے، اور اس کے بعد ماریا کی نظر اس خنجر پر پڑتی ہے جو باتو خان کا ہوتا ہے۔ ماریا اس کو بھی اٹھا لیتی ہے اور پھر سے کہتی ہے کہ بھائی بہت خوش ہوں گے۔ اس کے بعد ماریا ترگٹ کو اور اس خنجر کو لے کر پیچھے چلی جاتی ہے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ایک کبوتر ہانلی بازار کی سرائے میں آ کر بیٹھتا ہے اور سیمون کا سپاہی اس کے پیروں سے وہ خط نکال لیتا ہے۔ اسی دوران وہاں پر سیمون آتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ اس خط میں کیا لکھا ہے، تو سیمون کا سپاہی کہتا ہے کہ اس میں لکھا ہے کہ ارطغرل نے انطاکیہ کے قلعے پر حملہ کر کے استاد پیٹروچو ٹورٹش اور ہمارے مزید بھائیوں کو قتل کیا تھا۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ کائی قبیلہ میں جرگہ ہو رہا ہوتا ہے اور ارطغرل تمام لوگوں سے کہتا ہے کہ یہ سرزمینیں بہت خطرناک ہیں، ہمیں ڈٹ کر لڑنا ہوگا۔ اس کے بعد ایک سردار کہتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے لیے جان بھی قربان کر سکتے ہیں، لیکن ہماری ایک خواہش ہے کہ جب ہم جرگہ کے لیے کہیں تو آپ منع نہ کیا کریں۔ یہ بات سن کر طبیب عارف کہتے ہیں کہ میں بھی اس بات سے متفق ہوں کہ جرگے کے لیے کبھی منع نہ کیا کریں۔ یہ بات سن کر ارطغرل اپنی سرداری نشست پر بیٹھ جاتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ ہم دشمنوں کے خلاف ایک خفیہ جنگ میں تھے، اب میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ میں جرگے کے لیے کبھی منع نہیں کروں گا۔ اس کے بعد ارطغرل ان سرداروں کو تھوڑے تھوڑے سونے کے سکے دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ خوش ہو جاتے ہیں۔ اور دوسری طرف ہانلی بازار میں آپ دیکھیں گے کہ ماریا ترگٹ کو اٹھا کر ہانلی بازار میں لے آتی ہے اور سیمون سے ماریا کہتی ہے کہ میں نے راستے میں دیکھا کہ یہ بہت زخمی حالت میں تھا، اس لیے میں یہاں پر اس کو لے آئی یہ تاکہ آپ کی یہ کام آ سکے۔ سیمون یہ دیکھ کر خوش ہو جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں نے تمہاری اچھی پرورش کی، اور اس کے بعد وہ ایک سپاہی سے کہتا ہے کہ فوراً کائی قبیلے جاؤ اور ارطغرل کو اطلاع دو کہ تمہارے سارے سپاہی مارے جا چکے ہیں اور ترگٹ زخمی حالت میں ہمارے پاس ہے۔ پھر ماریا سیمون کو ایک خنجر دیتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ مجھے اسی جگہ سے ملا ہے اور اس میں چاپدار قبیلے کا نشان بنا ہوا ہے، اب آپ اس خنجر کا فائدہ اٹھا کر اورال کے ساتھ بلی چوہے کا کھیل کھیل سکتے ہیں۔ سیمون کہتا ہے کہ صرف اورال کے ساتھ ہی نہیں بلکہ ارطغرل کے ساتھ بھی۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اورال ایک عورت کی دکان پر جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ یہاں کی کوئی خبر ہے، تو وہ کہتی ہے کہ آج ماریا ایک زخمی شخص کو یہاں پر لے آئی تھی۔ یہ سن کر اورال پریشان ہو جاتا ہے، اور دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ باتو خان اپنی جگہ پر اس خنجر کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے جو اس نے گرا دیا ہے، اور پھر وہ کہتا ہے کہ لعنت ہو، وہ خنجر یہاں سے نہیں مل رہا۔ اسی دوران وہاں پر اورال جاتا ہے اور اس کی اچھی بھلی بےعزتی کر لیتا ہے اور باتو خان سے کہتا ہے کہ تم نے تو کہا تھا کہ تم نے سبھی کو مار دیا لیکن ترگٹ ابھی زندہ ہے، تو باتو خان کہتا ہے میں نے سبھی کو مار دیا تھا لیکن ہو سکتا ہے کہ وہ زندہ بچ گیا ہو۔ دوستو یہ باتیں وہاں پر اتفاقاً علیار آتا ہے اور سبھی باتیں سن لیتا ہے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سیمون کے پاس وہ تاجر آتا ہے جس نے ارطغرل کے ساتھ سودا کیا تھا۔ سیمون اس سے کہتا ہے کہ تمہاری ساری قلعیں جل چکی ہیں اور ارطغرل نے تمہارے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ وہ تمہارے اگر کوئی نقصان ہوتا ہے تو بدلہ ضرور چکائیں گے، اب وہ حقدار ہیں۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ علیار قبیلے میں جاتا ہے اور اپنے والد سے کہتا ہے کہ ارطغرل کے سپاہی قلعیں لے کر کہیں جا رہے تھے، راستے میں ان پر حملہ ہو گیا اور قلعوں کو جلا دیا گیا اور یہ سارا کچھ بھائی نے کیا ہے، میں نے ان کو باتیں کرتے ہوئے سنا ہے۔ یہ سن کر سردار جاندار غصے سے کھڑے ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جلدی سے جاؤ اور ارطغرل کو کہو کہ سردار جاندار آپ کو کھانے پر بلانا چاہتے ہیں۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ سیمون کا کمانڈر فلپ ارطغرل کے پاس جاتا ہے۔ ارطغرل مشقوں والے میدان میں مشقیں کر رہا ہوتا ہے اور فلپ اس سے کہتا ہے کہ میں آپ کے لیے اچھی خبر نہیں لایا، لیکن میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ آپ کے سپاہیوں جو قلعیں لے کر قسطنطنیہ جا رہے تھے ان پر حملہ ہو گیا ہے اور آپ کے سبھی سپاہی مارے جا چکے ہیں۔ یہ سن کر سبھی سپاہی بھڑک جاتے ہیں اور شور شرابہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر بمسی ان کو چپ کراتا ہے اور پھر فلپ کہتا ہے کہ آپ کی قلعیں بری طرح سے جل چکی ہیں اور وہ اب تباہ ہو گئی ہیں۔ تو ناظرین ایپیسوڈ نمبر 6 کا یہیں پر اختتام ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اپنی اظہار رائے اس ویڈیو کے کومنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔